औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छठी जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज मैं एक नया मौजू लेकर आया है, यानी आज आप नौ सबक पारूं। ठीक है, यमिक उन्वान छु स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद, ठीक है। तो इंशाल्लाह इस पारो आज ये आठ सबकस। इस सबक के मैंने स्वामी विवेकानंद के सबक को दो हिस्सों में मैंने तकसीम किया है। पहला हिस्सा आज पढ़ेंगे, दूसरा हिस्सा कल पढ़ेंगे। जो आज पहला हिस्सा पढ़ेंगे तो पन किताब था पानस ब्रोह कन सफ नंबर 47 कड़ू गोडनथी ये समझन ब्रोह करो गोडनथी अमिच यानी अमि सबक बुलंद खानी, ताकि युस अत मज मुश्किल अल्फाज आसि या समझनस मज पढ़नस मज गस परेशानी तो सो गस इंशाल्लाह दूर। तो आप सबसे पहले आप अपनी किताब की तरफ नजर रखिए। सफ नंबर 47 काड़न मैं वो तो शाबाश। नजर रखिए। स्वामी विवेकानंद 12 जनवरी 1863 को कलकत्ता में पैदा हुए। उनका असली नाम नरेंद्र दत्ता था। बचपन से ही उनका रोजान मैंने लिखा है तवज्जो, रूहानियत और खुदा शनासी की तरफ था। खुदा शनासी, खुदा को पहचानना, जो उनकी वालिदीन की तरबियत का असर था। उनके वालिद विश्वनाथ दत्ता एक कामयाब वकील और समाजी खदमात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले बेलूस शख्स थे। बेलूस के लफ्जी माने है खालिस। उनकी वालिदा का नाम भुवनेश्वरी देवी था, जो अपने मजहब की सच्ची पैरो और पख्ता सीरत व किरदार की खातून थी। विवेकानंद ने तालीम के साथ साथ मौसीकी और खेल कूद में भी मिसाली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। कलकत्ता यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के साथ ही उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपनी वसी और गहरे मुताला की दाग बिड़ाना धूम मचाना। उनमें मगरबी फलसफा और तारीख खास तौर पर काबिल जिक्र है। जवानी के क़याम में विवेकानंद को रूहानी तौर पर निहायत सख्त मराहिल से गुजरना पड़ा, जब खुदा के वजूद पर उनको शक होने लगा। इन्हीं दिनों उन्होंने अपने कॉलेज के एक अंग्रेजी प्रोफेसर की ज़बानी श्री रामाकृष्ण के बारे में सुना। नवंबर 1888 में एक दिन वो उनसे मिलने के लिए गए। उन्होंने वही सवाल श्री रामाकृष्ण से पूछा जिसका जवाब उनको उनसे कबल कई लोगों से पूछकर भी न मिला था। ये सवाल ये था, जनाब क्या आपने खुदा को देखा है? श्री रामाकृष्ण ने किसी तवक्कुफ, मैंने यहाँ लिखा है तवक्कुफ के लफ्ज़ माने है ठहरना, तवक्कुफ के बगैर जवाब दिया, हाँ मैंने खुदा को देखा है। मैं खुदा को इतना ही साफ देख सकता हूँ जितना आपको देख रहा हूँ। आगे चलकर दोनों के दरमियान उस्ताद और शागिर्द का जो मजबूत रूहानी रिश्ता उस्तवार हो गया, जिसके नतीजे में लाखों लोगों की जिंदगी फिक्री और रूहानी सतह पर एक नए इनकलाब से दो चार हो गए। ये इसकी बुलंद ख़वानी है और यहाँ अल्फाज माने दिए हुए हैं, इनको भी लिखना है। अब प्यारे बच्चों, अब आपको किताब की तरफ नहीं देखना है, अब आपको मेरी तरफ देखना है। देखो बच्चों, कशिर पे वन बह गोडनथ यह कथ कि मैं पढ़ तो यह हिस्स ब्याक हिस्स पढ़ो सुबह से, मैंने आपको बताया। वो वन बह तह कशिर पे समझाव बह यह स्वामी विवेकानंद कुस उस। ठीक है, सिर्फ आपको मेरी तरफ नजर रखना है। स्वामी विवेकानंद किस बारस मज वनान मशहूर आलमी शोहरत याफ्ता यानी शायर, तमिस नोबल प्राइज वगैरह मेलमित, बड़ एवार्ड मेलमित सो तह तम सु नाव बोजमुत डॉक्टर रविंद्रनाथ टैगोर। सो दपान भारतस वनान, भारत क्या लुकन वनान, दपान अगर हसा तह समझुन आसि, अगर हसा तह कथ समझन आसि, तेल हसा छु स्वामी विवेकानंद फलसफी जिंदगी समझो, तह हसा यह पाने सोरे समझ। थो मे नजर दपान स्वामी विवेकानंद यह हसा 12 जनवरी 1863 मज, 12 जनवरी 1863 मज कत आमुत कलकत्ता मज। ठीक है, तम सुंद असली नाव हसा नरेंद्र दत्ता, युस मे तह ओतामत वोन। क्या नाव? नरेंद्र दत्ता। मैं लिखूंगा नरेंद्र
دتا دپان اصلی ناو ہسا چھُ تسُنٛد نریندر دتا بچپن پٮ۪ٹھٕے ہسا اوس سُہ کیٛاہ تٔمۍ ہسا اوس خۄداے سٕنٛز خۄدٲیی کُن نیک کامٮ۪ن کُن اصل دٮ۪ماغ اوس تتھ کوٚت یہِ ہسا یعنی اصل چیٖزن کُن اوس زیادٕ تس توجہ ٹھیٖک چھا نیک کامٮ۪ن کُن یُس ہسا یہِ ہیٚچھنومُت اوس پنٕنۍ مٲلۍ ماجہِ توے چھُ مٲلِس ماجہِ فرض بنان کہِ سُہ گژھِ بچس اصل تعلیٖم دیُن تہٕ بچس پٮ۪ٹھ تہِ چھُ یہِ فرض بنان یہِ عٲید ذمہٕ دٲری سُہ گژھِ سُہ اثر کرٕنۍ یِتھ کٔنن سوامی وویکانندن بچو مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز تِم کتھٕ پننہِ جایہِ تھایہِ تہٕ تِمن پٮ۪ٹھ پوٚک ٹھیٖک چھا دپان تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس ہسا اوس ناو وشواناتھ دتا یہِ ہسا اوس اکھ بوٚڑ بارٕ ؤکیٖل بیٚیہِ اوس سماجی کارکُن کیٛاہ گوٚو یُس لُکن ہٕنٛز خدمت اوس کران مگر کِتھ کٔنۍ اوس کران بغیر کُنہِ لالچی بیلوٗس چھُ مےٚ ییٚکیٛاہ لیوٗکھمُت خالص یعنی یس نہٕ کانٛہہ کیٛاہ آسہِ ہے لالچ آسہِ ٹھیٖک چھا دپان تٔمۍ سٕنٛزِ ماجہِ ہسا اوس ناو بھونیشوری دیوی یہِ ہسا اوس یُس یہِ بھونیشوری دیوی اوس یہِ ہسا اوس مذہبٕچ پننہِ مذہبٕچ پوٚز تہٕ پکہٕ پیروکار یہِ اوس پننِس مذہبس واریاہ اصل پٲٹھۍ مانان تہٕ وویکانندن ہسا کٔر کٲم یہِ ہسا اوس کتھ پرنس سۭتۍ سۭتۍ اوس یہِ گٮ۪ونس سۭتۍ میوٗزِکی سۭتۍ تہٕ گِنٛدنس درٛۄکنس سۭتۍ تہِ اتھ خٲطرٕ تہِ ہسا اوس أمِس یہِ شوق گِنٛدنُک موسیٖقی ہُنٛد ییٚلہِ ہسا تٔمۍ سُہ کلکتہ یونیورسٹی منٛز گریجویشن کٔر یعنی ییٚلہِ سُہ 14مہِ پاس گوٚو ٹھیٖک چھا گریجویشن کٔرٕن پتہٕ کیٛاہ سا کوٚر تٔمۍ کٲم پتہٕ ہسا کٔر تٔمۍ یہِ ہسا یہِ یُس مغربی کیٛاہ چھِ اتھ ونان مغربی اثرات چھُ تتھ فلسفن پٮ۪ٹھ لوٚگ سُہ سوچ کیٛاہ لوٚگ یعنی تٔمِس سُہ ہسا گوٚو تتھ منٛز واریاہ کامیاب داغ بڑایا اس نے یعنی دھوم مچایا واریاہ مشہوٗر ییٚلہِ ہسا سوامی وویکانند کیٛاہ گوٚو جوان گوٚو تہٕ تٔمِس کیٛاہ گوٚو سُہ ہسا گُزریو واریاہ مراحلو منٛز تٔمِس ہسا لوٚگ شک گژھنہِ کہِ یہِ خۄدٲیی کیٛاہ چھِ خۄدٲیی پٮ۪ٹھ خۄدٲیی چھا کِنہٕ نہ چھا تٔتھۍ بارس منٛز سا کٔر تٔمۍ کٲم 1868 منٛز گوٚو سُہ پننِس کالجہِ کِس پروفیسرس انگلش پروفیسرس دوٚپنس یہِ ہسا یہِ تٔمۍ کوٚر تس تٔمِس اوس ناو سری راما کرشنا تٔمۍ ہسا کوٚر تس سُے سوال یُس سوال تٔمۍ واریاہن لُکن اوس کوٚرمُت مگر جواب اوس نہٕ میوٗلمُت کِہینۍ ییٚلہِ ہسا أمِس یہِ سوال کوٚرُن دوٚپنس سر کیٛاہ ژٕ چھُ یا خۄدا وٕچھمُت دوٚپنس آ مےٚ چھُ خۄدا تِتھے کٔنۍ صاف نظرِ یِوان یِتھ کٔنۍ ژٕ چھام یِوان یہِ بوٗزِتھ گوٚو سوامی وویکانند دۄنوٕنی منٛز اکھ گہرٕ رشتہٕ اکھ یعنی تِہنٛدیو پتہٕ سُہ گہرٕ رشتہٕ سۭتۍ میوٗل پتہٕ دُنیہٕچ اتھ فلسفی زندگی واریاہ فٲیدٕ یہِ گوٚو گۄڈنیُک امیُک اکھ پیرا اتھ منٛز درٛاے سوال 2-3 سوامی وویکانند کتھ شہرس منٛز اوس زامُت یعنی أسۍ لیکھو کلکتہس منٛز جواب تمیُک یا دوٚیِم سوامی وویکانندُن اصلی ناو کیٛاہ چھُ تٔمِس چھُ ناو نریندر دتا یا بیاکھ سوال چھُ سوامی سری راما کرشنا کیا سوال کوٚر سوامی وویکانندن کیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے انشاءاللہ یہ سوال ہم کل لکھیں گے باقی شکریہ السلام علیکم